बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। जिस वक्त मैं आपसे मुखातिब हूँ उस वक्त तक इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब की संडे के रोज़ मुलाकात शुरू हो चुकी है और मुज़ाकराती कमेटी के सारी पहुंची हुई है और अंदर सिर्फ उसे ही जाने की इजाज़त मिलेगी जिसको बानी ने बुलाया है, माता ने बुलाया है, चलो बुलावा आया है, ठीक है वो। यहाँ पे तो पापा की बात हो रही है, पापा ने बुलाया तो पापा से मिलने पहुंच गए और वहां पे अंदर वही जाएंगे जिनको इजाजत मिलेगी। ये मुलाकात जो है इसका एहतमाम कौमी असम्बली के स्पीकर जनाब सरदार अयाज सादक साहब ने वफाकी हुकूमत से कहा कि जनाब उनकी मुलाकात करवाई जाए और वफाकी हुकूमत ने करवा दी। पिछले कम से कम 1.5 हफ्ते से पीटीआई के यूथर जो हैं वो ये दोहरा दोहरा के हाफ गए हुए थे, मरने वाले हो गए थे। तो जिन्होंने इजाजत देनी है उन्होंने इजाजत ही नहीं दी, वो जिन्होंने इजाजत देनी है उन्होंने इजाजत देंगे तो मुलाकात होगी। बकलब लकला, ठीक है वो यहाँ हम ये दोहरा दोहरा के और रिपीट कर करके वो मरने वाले हुए पड़े थे। लेकिन बहरहाल अब आपके सामने स्पीकर कौमी असम्बली ने कहा कि जी इनकी मुलाकात करवा दें। उन्होंने कहा जी करवा देते हैं, कर लो केड़े बंदे ने मिलना है, मिलना है जी। पहले 1-on-1 मुलाकात होगी जी उनकी ख्वाहिश के ऐन मुताबिक और उसके बाद उसमें किया जाएगा। देखिए इस दौरान जो है पीटीआई के सफों के अंदर कुत्तों में दाल, सॉरी कुत्तों में कह रहा हूँ ऐसे ही मुंह से निकल गया। पीटीआई का जब जिक्र हो तो इस तरह के अल्फाज मुंह से निकल जाते हैं। तो वो जो है वो जूतों में दाल बट रही है भाई, माफी दे देना भाई, ठीक है। आपसे कह रहा हूँ, यूथ्रो से नहीं कह रहा। वो तो यही है जो मेरे मेरे मुंह से निकल गया, ठीक है ना। हाँ हाँ, सच मुंह से निकल ही जाता है ना, फिर वो क्या हो गया ना यार, ठीक है। आओ अ, वो जनाब जूतों में दाल बट रही है, कुत्तों में दाल नहीं बटती जूतों में दाल बट रही है। ये वो पार्टी है कि जिनको गालम गलोच करने के लिए, बदजुबानी करने के लिए अगर कोई बैरूनी फरीक दस्तयाब ना हो तो ये आपस में लड़ना शुरू कर दे। आप ना नेशनल ज्योग्राफिक स्पेशल पे जाएं और वहां पे जंगली कुत्तों के बिहेवियर के ऊपर डॉक्यूमेंट्री देखें जो यूट्यूब पे आपको मिल जाएगी और आप उनके रवैये का एनालिसिस करें और उसको स्टडी करें। दुनिया अफ्रीका के जंगलात के अंदर खौफनाक तरीन मखलूक जो समझे जाते हैं वो ये अफ्रीकी जंगली कुत्ते होते हैं। और ये जिस तरह अपने शिकार के ऊपर झपटते हैं और जिस तरह उसको बेबस करके मिनटों के अंदर चीर फाड़ के रख देते हैं, ये बड़ी खौफनाक मखलूक होती है। अच्छा, इन कुत्तों का एक ये भी है, भेड़ियों का तो और रवैया है ना, वो तो जब भूखे मरने लगे थे तो ये करते हैं। लेकिन इन कुत्तों का एक रवैया आप वहां पे ऑब्जर्व करेंगे कि जब इनको कोई टारगेट दस्तयाब नहीं होता, मतलब मिलते हैं, शिकार करते हैं, शिकार करके खाते हैं, आराम करते हैं। इस आराम के दौरान जब पेट भरा हो, ठीक है, आंखों में खुमार उतरा हो और नींद भी आ रही हो, इस दौरान उनकी आपस में भी लड़ाइयां हो जाती। ये वाला जो है ना सीन एग्जैक्टली इस वक्त पीटीआई की सफों के अंदर आपको नजर आता है। आपने कोई तबसरा नहीं करना, आपने सिर्फ उसको ऑब्जर्व करना है, देखना है गौर से। और एक हाथ में काफी का मग और दूसरे में मूंगफली भुनी हुई है। कोई अफगांडू यहाँ पे बेच रहा होगा तो उससे ले आइएगा 50 रुपए की मूंगफली और साथ में कॉफी का कप। आए हाय हाय, बड़ा मजा आ रहा है, बड़ा मजा आ रहा है। तो आपने यूथरों की बाहमी लड़ाई का, पंजाबी में इसको कहते हैं चीजा ले, ठीक है, और उर्दू में कहते हैं मजा लेना। आपने मजा लेना है और इस तरह करके तो बिहेव करना, बोलना नहीं। अच्छा, अब आजकल जनाब वो पहले फवाद चौधरी साहब अकेले थे, अब जनाब मीर शेर अफजल खान मरवत साहब भी उनकी साथ में जाके खड़े हो गए और उन्होंने जो ओवरसीज इमरानडूज जो हैं उनके खिलाफ एक महाज खोल ली और उन्होंने उनको बेनकत सुनाना शुरू कर। अच्छा, बरतानिया का जो बरतानिया के अंदर साबर शाकर साहब वहां पे लीड करते हैं, अगरचे वो लंदन में नहीं रहते, दूर दराज किसी इलाके में, दूर दराज बरतानिया में रहते हैं, अंदर कहीं इलाके में रहते हैं। लेकिन उन्होंने भी फौरी तौर पे अनलिश कर दिया अपना इन दोनों अफराद के खिलाफ। और जनाब मतलब
جناب ڈاکٹر شہباز گل رانا صاحب تو اس محاذ کے اوپر پہلے ہی ڈٹے ہوتے ہیں، انہوں نے بھی شروع کر دیا ہے۔ پھر وہ سوری جس میں یہ محذوف ہے، ٹھیک ہے، یہ ساکن ہے، ٹھیک ہے، سوری صاحب جو ہیں انہوں نے بھی کرنا شروع کر دیا۔ تو سوری صاحب جو ہیں وہ ایک اور ڈائریکشن پہ بات کر رہے ہیں، اور عادل راجہ اور صابر شاکر صاحب کسی اور محاذ پہ بات کر رہے ہیں، اور یہ لوکل امبرانڈو ہیں، مطلب لوکل جو ہیں، یہ دو افراد جو ہیں یہ کسی اور محاذ سے بات کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے ایک قسم کی آپس میں وہی ڈاگ پیکس والی لڑائی آپس میں شروع کر دی ہے، اور مطلب کیا ہے، مقصد کیا ہے کہ میڈیا پہ حامر ہے۔ میں اس لڑائی کو ایک ڈرامے سے زیادہ نہیں سمجھتا، یہ پوری منصوبہ بندی کے ساتھ باہمی طور پہ بھونک بھانک کے لوگوں کو انگیج کیا گیا۔ یہ میڈیا انگیجمنٹ اسٹریٹجی ہے۔ اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود پالیٹکس، اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود اسٹریٹجی اور پارٹی پالیسی، یہ میڈیا انگیجمنٹ سے ہے۔ اب دیکھیے نا، اب ہر کوئی جناب میر شیر افضل خان مروت صاحب کا انٹرویو کر رہا ہے، بنیادی پہچان ان کی کیا ہے؟ پی ٹی آئی کا رکن ہونا، ٹھیک ہے نا، اور وہ بیٹھ کے اپنے قائد عمران احمد خان نیازی کو ڈسکس کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو میڈیا پہ وہ سپیس لے رہے ہیں نا۔ مریم نواز شریف جیڑی ہے وہ کینسر کا ہسپتال بھی بنا دے تو ایک فکرے کی توفیق نہیں ہوتی پاکستان کے میڈیا، ٹھیک ہے نا، اور کسی ایک ٹی وی چینل کے اندر رپیٹ نہیں ہوتا۔ آپ جائیں، آپ کو بتایا جاتا ہے جی آج ہم یہ 4 موضوعات کریں گے، آخر میں یہ چوتھا جو ہے یہ مریم نواز شریف کا ہم نے ڈسکس کرنا ہے، وہ چوتھے کی باری ہی نہیں آتی۔ کبھی اوپننگ کے اندر اناؤنس کیا جاتا ہے کہ ہم آج اس موضوعات پہ بات کریں گے، لیکن چوتھے کی باری نہیں آتی، کیونکہ بانی کو اتنا ڈسکس کروایا جاتا ہے کہ میر شیر افضل خان جو ہے نا وہ ڈاکٹر شہباز گل رانے نو پہ گیا تو فلانا فلانے نو پہ گیا، ٹھیک ہے نا، شیر ہی ہو گیا جو ویسے، ٹھیک ہے نا، ہاں، وہ اس کو پڑ گیا، وہ اس کو پڑ گیا۔ پی ٹی آئی کی آپس کی چلاکیاں جو ہیں وہ ڈسکشن میں ختم ہو جاتی ہیں، کوئی پوزیٹو ڈسکشن ٹاپک سامنے نہیں آ پاتا، اب اتنی مرضی کوشش کر، ٹھیک ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت پی ٹی آئی جو اپنی صفوں کے اندر باہمی لڑائی کا تاثر دے رہی ہے، وہ بیسیکلی میڈیا کو آکوپائی کرنے کی اسٹریٹجی ہے، اور ہمیں میں تو تبصرہ نگار کے طور پہ جہاں پہ بھی جاتا ہوں کوشش کرتا ہوں کہ اس کے اوپر ڈسکشن نہ کروں، ٹھیک ہے نا، اور اس کے لیے میں نے ایک بہترین فارمولہ رکھا ہوا ہے۔ وہ اس کے عدالتی معاملات کو ڈسکس کرنا چاہیں گے نا تو میں کہوں گا دیکھیے جناب، میری یہ رائے کے اندر جو معاملہ زیر سماعت تو اس کے اوپر کوئی رائے نہیں دینی چاہیے، اور میں نہیں دوں گا، ٹھیک ہے نا۔ تاہم میں پھر اپنا ٹاپک کاٹ کے سامنے رکھ دوں، میں اس موضوع کے اوپر بات کرنا چاہوں گا، ٹھیک ہے نا۔ اور اب میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے ساتھ بھی کسی محفل میں ایسی واردات ہونے کی کوشش ہو تو آپ فوری طور پہ میرے والا فارمولہ لگایا کریں، ٹھیک ہے، آؤ۔ تو خیر اپنا مجھے پچھلے دنوں دادا میسنی کا خطاب بھی ملی ہے، اینک تو میسنی تو پہن دی اجازت دیو نا سر، ہاں۔ تو خیر آگے چلتے، اب جناب وہ جو ہے لیکن یہ ملاقات جو ہے ابھی تک وہ باہر برآمد نہیں ہوئے جیل سے، ٹھیک ہے، کئی گھنٹے پہ یہ ملاقات محیط ہوگی۔ اس ملاقات کے بعد پی ٹی آئی کے اندر سے برآمد ہونے والے افراد جو ہیں وہ مختلف زبانیں بولیں، اور پھر مختلف زبانیں بول کے باہمی اختلاف کر کے پھر ایئر ٹائم لیں، ٹھیک ہے، اور پھر ایئر ٹائم لے کر وہ آپ کے اور میرے اذہان کے اندر اور دماغ کے اندر موریاں کر کے نا وہ سارا کچھ ڈالیں گے جو کہ بنیادی طور پہ حقائق کے قرینے قیاس بھی نہیں ہوگا۔ اس سے بچنے کا، اس سے آپ نے اور میں نے بچنا اور اپنی اگلی نسل کو بھی بتانا ہے۔ میں نے اپنا فرض پورا کر دیتا ہے، آپ بھی کر دیجئے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔